बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं साजिद हाशमी और आप देख रहे हैं आरजे साजिद हाशमी यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज हम इस्लामिक हीरोज सीरीज में हज़रत उमर बिन खत्ताब के दूसरे हिस्से को लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हज़रत उमर बिन खत्ताब को अल फारूक का लक़ब क्यों मिला और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को खलीफा किसने चुना। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का इस्लाम कबूल करना काफिरों के हौसले पर एक खौफनाक धचका था। उनका इस्लाम कबूल करना इस्लाम की एक अजीम फतह थी और उनकी मदीना हिजरत एक ज़बरदस्त तक़वियत थी और खिलाफत में उनका इल्हाक मुसलमानों के लिए बहुत बड़ी नेमत थी। नाजरीन, आपको बताते हैं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को अल फारूक का लक़ब क्यों दिया गया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के इस्लाम कबूल करने के फ़ैसले ने इस्लाम को तक़वियत बख्शी। इससे पहले तक मुसलमान कुफ़ार के खौफ में रहते थे और उनमें से अक्सर अपने ईमान को छुपा रहे थे। मुसलमान अब खुलेआम नमाज अदा करने के काबिल हो गए थे। जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मुसलमान हुए तो उन्होंने सरदारान कुरैश के सामने अपने ईमान का खुलम खुला ऐलान किया। अगरचा वो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को घूरते रहे लेकिन आपको कोई नुकसान ना पहुंचा सके। फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से काबा में नमाज पढ़ने की दरख्वास्त की। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजामंदी मिलने पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मुसलमानों की एक जमात को लेकर उस जगह तशरीफ़ ले गए। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जिन्होंने चंद रोज़ कबल इस्लाम कबूल किया था, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साथ मुसलमानों की एक और जमात को खाना काबा ले गए। जब तमाम मुसलमान खाना काबा में जमा हुए तो उन्होंने नमाज बाजमात अदा की। इस्लाम की तारीख़ में इस पहली अवामी नमाज की इमामत हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के उस जुरतमंदाना इक़दाम पर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अल फारूक का लक़ब दिया, जिसका मतलब है हक और गलत में फ़र्क करने वाला। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो साफ गोई और नडर होने के लिए भी जाने जाते थे और उसका एक मंजर उन्होंने मदीने की हिजरत के दौरान भी दिखाया। जब मुसलमानों को मदीने की तरफ हिजरत का हुक्म दिया गया तो उनमें से अक्सर ने खामोशी से और छुप छुपा कर मक्का छोड़ दिया, लेकिन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने खुल्लम खुला ऐलान कर दिया। उन्होंने बाजू बांधे और सबसे पहले मक्का की तरफ गए। नमाज अदा करने के बाद उन्होंने बाआवाज़े बुलंद ऐलान किया, मैं मदीना की तरफ हिजरत कर रहा हूँ। अगर कोई मुझे चेक करना चाहता है तो वो बाहर आ जाए। मुझे यकीन है कि उसकी माँ उसकी ज़िंदगी के लिए रोएगी। मक्का में कोई ऐसा आदमी नहीं था जो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के चैलेंज को कबूल करता। फिर बड़ी दलेरी से आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मदीना हिजरत की। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का ये एज़ाज़ भी है कि उन्हें अशराए मुबश्शिरा की बशारत मिली। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उन 10 सहाबा में से एक हैं जिन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में उनके लिए जन्नत के इनाम की खबर दी थी। इसका मतलब है कि उन सहाबा को इस अजीम नेमत के लिए 1,24,000 सहाबा में से चुना गया। नाजरीन, अल्लाह ताला भी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से इस कदर कायल थे कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की राय की तायद के लिए कुरानी आयात नाजिल हुई। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की राय की तायद में 15 या उससे ज़्यादा आयात नाजिल हुई। उनमें हिजाब की पाबंदी, मुनाफिक की नमाज जनाजा ना पढ़ना, हज़रत आयशा की बेगुनाही वगैरह शामिल हैं। ये ज़ाहिर करता है कि अल्लाह ताला की तरफ से एक नबी के अलावा किसी इंसान के लिए सबसे ज़्यादा इज़्ज़त है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस कदर उन्स था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद उनकी हालत बहुत गैर हो गई। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की हालत गैर होने की सबसे बड़ी वजह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल उनके लिए बहुत बड़ा सदमा था और वो इस पर यकीन ना कर सके। उन्होंने खबरदार किया कि वो इस अफवाह को फैलाने वाले का सर कलम कर देंगे। जब तक हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उन्हें इस मौजू पर कुरान करीम की एक
واضح آیت یاد دلائی، تب جا کر وہ اس عظیم سانحے کی حقیقت سے آگاہ ہوئے۔ اس کے بعد وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کونسل ہال میں گئے، جہاں مدینہ کے لوگ خلیفہ اول کے انتخاب کے لیے جمع تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ پہلے شخص تھے جنہوں نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ سے بیعت کی اور پھر ان کی حکومت کے تمام عرصے میں ان کی مدد کی۔ ناظرین، اب آپ کو بتاتے ہیں اس موقع کے بارے میں جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسلام کے دوسرے خلیفہ کے طور پر نامزد کیا گیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیماری کے دوران شورا سے اگلے خلیفہ کے بارے میں مشورہ کیا اور پھر اپنا فیصلہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں دیا، جنہوں نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد خلافت کی ذمہ داری سنبھالی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خصوصی جوش و جذبے کے ساتھ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے اور اپنے پیشرو کی پالیسی پر پوری طرح عمل کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر ان کی سختی نے ہی انہیں فارس اور بازنطینی سلطنتوں کو زیر کرنے میں مدد فراہم کی۔ ان کی خلافت نے اسلام کے سنہری دور کو نشان زد کیا۔ ناظرین کرام، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت کے اہم کارنامے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خطبات میں سب سے نمایاں بات یہ تھی کہ وہ لوگوں کو دلیل سے سمجھانے کے ماہر تھے۔ اس کا مظاہرہ اس دور سے ہوتا ہے جب مسلمانوں کو سلطنت فارس کے خلاف اٹھ کھڑے ہونے کے لیے راضی کرنا تھا۔ فارسیوں کے بڑھتے ہوئے دباؤ کے پیش نظر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کمک کے لیے درخواست بھیجی گئی۔ اس وقت مدینہ میں مسلمانوں کا ایک بڑا مجمع نئے خلیفہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ سے بیعت لینے کے لیے موجود تھا۔ انہوں نے معاملہ مسلمانوں کے سامنے رکھا، لیکن شروع میں انہیں کوئی جواب نہیں ملا۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خطبات میں جہاد کی اہمیت پر زور دیا اور مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد نے رضاکارانہ طور پر فارسیوں کے خلاف مدد کی۔ ابو عبید ثقفی کو 5000 جوانوں پر مشتمل اسلامی فوج کا سپاہ سالار مقرر کیا گیا۔ اس دوران فارسیوں نے مسلمانوں کے فتح کردہ مقامات پر حملہ کیا اور ان کے کئی مقامات سے ہاتھ دھونا پڑا۔ لڑائیوں کے ابتدائی مرحلے میں رستم نے اپنے ماتحتوں کو مسلمانوں کا مقابلہ کرنے کے لیے بھیجا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ اپنی عوام کا سوچتے تھے اور کچھ بھی ایسا تناول نہیں کرتے تھے جو ان کی رعایا کی پہنچ سے دور ہوتا۔ اس کا اندازہ ہمیں شدید قحط اور طاعون کے دور سے ہوتا ہے۔ 17 اور 18 ہجری میں حجاز یعنی شمالی عرب اور شام کو شدید قحط اور خشک سالی کا سامنا کرنا پڑا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مصر سے کھانے پینے کا سامان حاصل کرنے کے لیے اقدامات کیے، جس کا کچھ حصہ حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فتح کر لیا تھا۔ انہوں نے اناج کے 3 بڑے جہاز مدینہ بھیجے جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی موجودگی میں اتارے گئے۔ وہ خود ضرورت مندوں میں غلہ تقسیم کرتے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قحط کے زمانے میں کوئی لذیذ کھانا نہیں کھاتے تھے۔ جب ان سے صحت کا خیال رکھنے کی درخواست کی گئی تو انہوں نے کہا، اگر میں دکھ نہیں چکھتا تو دوسروں کے دکھوں کو کیسے جان سکتا ہوں؟ جب قحط ناقابل برداشت ہو گیا تو مسلمانوں کے ایک بڑے اجتماع نے اللہ سے دعا کی۔ روایت ہے کہ نماز ابھی ختم بھی نہ ہوئی تھی کہ بارش شروع ہو گئی۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ اسلامک ہیروز سیریز میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق یہ دوسری قسط بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اپنی محبت کا ثبوت دیتے ہوئے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے۔